अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आज का सवाल, मैं सादिया अनवर और मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद सलीम साहब। आइए इनसे जानते हैं आज का सवाल। तो सबसे पहले तो डॉक्टर साहब वेलकम टू आवर स्टूडियो। और मुझे ये बताइएगा कि जैसा कि आपको मालूम है कि प्राइम मिनिस्टर साहब सऊदीया के दौरे पे गए हैं और मोहम्मद बिन सलमान का ख़ुद एयरपोर्ट पे आके रिसीव करना किस तनाजुर में देखते हैं आप? ये तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के लिए हाईएस्ट लेवल है प्रोटोकॉल का कि जो क्राउन प्रिंस है वो ख़ुद आके उन्होंने एयरपोर्ट पे रिसीव किया। और ये पाकिस्तान सऊदीया रिलेशनशिप में बहुत ही अहम डेवलपमेंट है। इसके साथ साथ अगर हम देखें कि पिछले कोई 2-3 हफ्तों से इंटरनेशनल मीडिया में बातचीत चल रही है कि अमेरिका ये अफ़गानिस्तान से निकलने से पहले पाकिस्तान में और सेंट्रल एशिया में इस रीजन में अपनी प्रेजेंस रखना चाहता है। और इस सिलसिले में अमेरिका ये भी चाहता है कि पाकिस्तान और इंडिया की रिलेशनशिप बेहतर हो जाए। अमेरिका ये भी चाह रहा है सऊदीया और ईरान की रिलेशनशिप बेहतर हो जाए। यानी कि इधर जितने इम्पोर्टेंट स्टेक होल्डर्स हैं इस रीजन के, उनकी आपस में रिलेशनशिप को बेहतर कर दिया जाए और फिर उसका अमेरिका फ़ायदा उठाए अगेंस्ट चाइना। दिस इज़ द होल गेम। तो अभी जो हमारे आर्मी चीफ साहब भी उधर पहले तशरीफ़ लेके गए हैं, उन्होंने पहले जाके ये 2-3 दिन अपना वो होमवर्क किया है जो उनकी सिविल और मिलिट्री लीडरशिप है सऊदीया की। उसके बाद इमरान खान अभी जो 3 रोज़ा दौरे पे गए हैं, तो अपार्ट फ्रॉम वेरी म्यूचुअल रिस्पेक्टफुल रिलेशनशिप बिटवीन सऊदी अरब एंड पाकिस्तान, मुझे तो ये लग रहा है कि अभी सऊदीया कहीं कोई मैसेज ना कन्वे कर दे पाकिस्तान को अमेरिका की तरफ से। वो मैसेज क्या हो सकता है? वो सऊदीया मैसेज ये कर सकता है कि जी अमेरिका पाकिस्तान में अड्डे चाहता है। क्या आप समझते हैं कि दाल में कुछ काला है या पूरी दाल काली है? नहीं, पूरी दाल तो काली नहीं हो सकती कि अगर क्या कहते इतना आसान होता तो अमेरिका खुद बात करता। लेकिन ये जो इतनी अनयूजुअल वो एक प्रोटोकॉल है और ये जो पाकिस्तान के लिए एहतमाम किया गया है, इंतज़ाम इंसराम किया गया है ये दौरे का, तो उसका मतलब यही लग रहा है कि ये पाकिस्तान से कुछ डिमांड करेंगे फॉर अमेरिका। तो वैसे तो देखें पाकिस्तान तो ये चाहता है, जैसे पाकिस्तान ने पहले रोल प्ले किया सऊदीया और ईरान की दोस्ती के लिए, आपस में रिलेशनशिप को बेहतर करने के लिए, तो इनकी रिलेशनशिप अभी बेहतर हुई भी है। लेकिन ये जो पर्टिकुलर दौरा है ना, ये इंटरनेशनल जो इन्वायरमेंट इससे पहले जो 2-3 हफ्ते से डेवलप हो रहा है, ये उसी के तनाज़र में हम देखेंगे कि पाकिस्तान को उसी सिलसिले में उधर बुलाया गया है। अच्छा डॉक्टर साहब, आप कह रहे हैं कि प्रोटोकॉल जो है वो आने वाले वक्त के हमें एक्सपेक्टेशंस दे रहा है, हमें कोई अंदाज़े लगाने पर मजबूर कर रहा है। प्राइम मिनिस्टर की बॉडी लैंग्वेज को देखते हुए आप क्या देखते हैं कि क्या प्राइम मिनिस्टर साहब बाकी इस पोजीशन में हैं कि वो कोई सख्त जवाब देंगे या वो मान जाएंगे? नहीं, प्राइम मिनिस्टर ना ही तो सख्त जवाब देने की पोजीशन में है और ना ही कुछ देने की पोजीशन में है। क्योंकि देखें अगर वो कोई डिमांड करेंगे ना, तो प्राइम मिनिस्टर इन इटसेल्फ वो इस पोजीशन में नहीं है कि कोई वो डिमांड करता है इस तरह की, कोई लॉजिस्टिक सपोर्ट अमेरिका मांगता है, कोई अपनी प्रेजेंस चाहता है बलूचिस्तान के अंदर या किसी भी जगह पे, तो प्राइम मिनिस्टर खुद इतना एम्पावर्ड नहीं है। क्योंकि प्राइम मिनिस्टर की जो गवर्नमेंट है ना, ये पहले ही वो क्रिटिसिज्म का शिकार है ड्यू टू मतलब यानी नॉन गवर्नेंस। तो अगर वो किस तरह की डिमांड बड़ी होगी तो जो बड़े स्टेक होल्डर्स हैं मुल्क के, वो बैठ के डिसीजन करेंगे और ये डिसीजन बड़ा मुल्क के लिए ख़तरनाक होगा। अगर ये यस में जाते हैं तो बेहतर ये होगा कि अगर इस तरह की कोई बातचीत अगर होती है सऊदीज़ के साथ तो इसको पार्लियामेंट में लेके आए। डॉक्टर साहब, ये मुल्क के लिए तो ख़तरनाक होगा। आप क्या देखते हैं कि क्या पाकिस्तानी अवाम इसे एक्सेप्ट करेगी? अगर नहीं करती है तो ये हमारी मौजूदा गवर्नमेंट के लिए किस सिनेरियो में जाएगा? पाकिस्तानी अवाम तो इसको एक्सेप्ट नहीं करेगी, बिकॉज जो एंटी अमेरिका सेंटीमेंट है वो पाकिस्तान में बहुत सख्ती से मौजूद है। क्योंकि हम ये समझते हैं कि ये टेररिज्म की जंग जिसे हमने 10 साल में इतना शिद्दत से लड़ाई की है और 70,000 कुर्बानियाँ दी हैं, तो ये बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग है पाकिस्तान में कि ये अमेरिका की वॉर थी। तो अगर बड़ी मुश्किल से हम उससे निकले हैं तो दोबारा उसमें फंस जाए तो पाकिस्तानी अवाम तो कभी भी नहीं चाहेगी। और देखें पब्लिक सेंटीमेंट के अगेंस्ट ना ही फ़ौज जाती है ना ही हुकूमत जाती है। तो मैं ये समझता हूँ कि गवर्नमेंट इन इटसेल्फ को इस तरह का ब्लंडर नहीं करेगी कि कोई सारी चीज़ें उधर मान आए। जैसे आप देखें कि यमन के अंदर फ़ौजें भेजने के लिए सऊदीया ने आपको बातचीत की, नवाज शरीफ के टाइम आप नहीं भेज सकते थे क्योंकि यमन के अंदर आप भेजते तो दो मुल्क थे ना हमारे, एक साइड पे ईरान था, वो हमारा ब्रादर हमसाया मुल्क है, दूसरी तरफ पे सऊदी अरब है।
تو وہ پاکستان کی پارلیمنٹ نے اور گورنمنٹ نے اور ملٹری نے بہت اچھا فیصلہ کیا کہ ہم نے نہیں ٹروپس بھیجے. نہیں ٹروپس بھیجے. اینی ویز ہم نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. لیٹس موو ٹورڈز انادر کویشچن. تو ڈاکٹر صاحب آپ کیا دیکھتے ہیں, آپ جانتے ہیں شیخ رشید صاحب حکومتی حامی بھی ہیں, حامی و ناصر بھی ہیں, اور اس کے علاوہ بہت بڑے حلیف ہیں حکومت کے. تو اس سینیریو میں جبکہ آپ شہباز شریف کے ساری وہ سینیریو سے واقف ہیں, ہمیشہ سے کہتے آئے تھے شیخ رشید صاحب کہ شہباز شریف کی گوٹی کہیں نہ کہیں فٹ ہے. کیا آپ کو کوئی اندازہ ہے گوٹی فٹ کہاں؟ دیکھیں جی, گوٹی فٹ ہے ان کی جن کے ساتھ ہے, بس وہ یہ تو ببانگے دھول, وہ یعنی انہوں نے شہباز شریف یہ شیخ رشید یہ کہتا رہا ہے ببانگے دھول کہ اس کی گوٹی فٹ ہے, اس کی سیٹنگ ہے گیٹ نمبر 4 میں, ٹھیک ہے, جو راولپنڈی کا مشہور گیٹ ہے. تو اس وجہ سے یعنی ابھی وہ باہر آ گئے, ان کی ضمانت بھی ہو گئی ہے, ہی از گوئنگ آؤٹ. اور یہ ایک سائڈ پہ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کے لیے ایک ویک اپ کال ہے کہ بھئی آپ پرفارم نہیں کر پائے, ڈیلیور نہیں کر پائے, تو ایز اے پلان بی شہباز شریف صاحب موجود ہے. اور شہباز شریف صاحب اگر جاتے ہیں تو دیکھیں شہباز شریف کے جو درینہ ساتھی ہیں چودھری نثار, شہباز شریف, ان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بہت اچھی ایکویشن رہی ہے. جو پی ایم ایل این آپ دیکھیں جنرل مشرف کا جو کو بھی ہوا تھا نا, اس سے لے کر ٹل ڈیٹ شہباز شریف صاحب وہ واحد آدمی ہیں پی ایم ایل این کے جن کی بہت زیادہ اچھی ریلیشن شپ ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. اور دوسری میں آپ کو بات بتاؤں, کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہی اچھا ریلیشن شپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اس وقت کام آ رہا ہے, اور حکومت اور اسٹیبلشمنٹ آپ کو ایک پیج پہ دکھائی نہیں دے رہا؟ نہیں, پیج پہ تو ہے ابھی ایک پیج پہ, لیکن انفارچونیٹلی وہ جو پیج ہے نا وہ بلینک ہے. لیکن جو ایسوسیشن نظر آنی چاہیے, جو عوام کو اس وقت نظر آنی چاہیے اداروں اور حکومت کے درمیان, وہ ہم آہنگی نظر نہیں. دیکھیں میں آپ کو بات بتاؤں, اسٹیبلشمنٹ نے بہت تنقید برداشت کیا اس گورنمنٹ کے, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو, یعنی اس کے ساتھ چلنے کے لیے الیکشن سے لے کر ٹل ڈیٹ. لیکن یہ تھوڑی ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ نے اور اس نے کوئی یہ اس کی مریدی اختیار کی ہوئی ہے عمران خان کی حکومت کی. بھائی نہیں, آپ کو بہت موقع دیا گیا ہے, بہت جگہ پہ انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا ہے, اور وہ یہ چاہتے تھے کہ آپ پرفارم کریں. نہ ہی آپ نے چیف منسٹر پنجاب بدلا ہے, نہ ہی آپ نے کوئی گورننس دی ہے, آپ نے ڈیلیور تو کچھ کیا نہیں ہے. اور اس کی مد میں اسٹیبلشمنٹ نے بہت زیادہ کرٹیسزم پاکستان کی تاریخ میں, یعنی کہ ایک تو جو پی ایم ایل این کا جو سوشل میڈیا تھا اس نے اتنا وہ کام خراب کیا, مریم نواز کے سوشل میڈیا نے, تو اس کی وجہ سے فوج کو بہت تنقید برداشت کرنا پڑی یہ اس گورنمنٹ کے لیے. لیکن یہ نہیں ہے, یہ ہمیشہ اس طرح کی چیز نہیں ہے کہ کوئی پکا یعنی نکاح ہو چکا ہے اسٹیبلشمنٹ کا اور پی ٹی آئی کی حکومت کا, ٹھیک ہے. یہ صرف نکاح کی بات سے مجھے یاد آیا, اگر ہم دیکھتے ہیں کہ فوج کے ساتھ حکومت کے تعلقات بہتر ہونے بہت ضروری ہیں, تو اس سینیریو میں آپ کرنٹ سینیریو میں کیا دیکھتے ہیں کہ کیا حکومت فوج کے ساتھ پراپر الائنس میں ہے؟ نہیں, فوج انڈر کمانڈ ہے چیف ایگزیکٹو کی, پرائم منسٹر آف پاکستان باس ہے, اور وہ الائنس تو ہے, یعنی کہ ایک ریلیشن شپ تو کارڈیل ریلیشن شپ تو ہے. دیکھیں آرمی چیف قائم تو ہے وہ اپنی ضد پہ آج بھی, مگر پہلا سا وہ بیان میں دم کم نہیں رہا. دیکھیں صورتحال بدلتی رہتی ہے, ٹھیک ہے, یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے صورتحال کو بہتری کی طرف لے کے جانا ہے کہ ابتری کی طرف لے کے جانا ہے. تو عمران خان, یہ دیکھیں یہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلی دفعہ آئیڈیل صورتحال تھی عمران خان کی حکومت کے لیے کہ اسٹیبلشمنٹ نے تنقید اور گالیاں بھی برداشت کی ہیں, لیکن ان کو وہ چاہا ہے کہ یہ چل پائیں. ٹھیک, تو چلنا تو انہوں نے خود ہے کہ جو وہ ابھی نظر نہیں آیا نا کسی بھی جگہ پہ. ویل سیڈ, تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ, اور نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ اس سے بیٹر سوالات ہوں گے. تو آج کرنٹ سینیریو میں ہم نے سوالات پوچھے, ہمارے ساتھ موجود تھے ڈاکٹر محمد سلیم صاحب. تو انشاءاللہ نیکسٹ آپ کے ساتھ آج کے کویسچن کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.